ऐसे नहीं हो रही। जहां तक रिपोर्ट का ताल्लुक है तो इसको तो मैं कहूंगा ये रबिश है, इसको डस्टबिन में फेंक देना चाहिए। और ये जरूर है कि हमें तवज्जो जरूर देनी चाहिए। ये आज की बात नहीं है। देखिए, तालिबान एक फिनोमिनन है जिसको कहते हैं कि एक नेशनलिस्ट वॉर है वहां पे। उनको आप तालिबान कह लें, उनको आप जिस नाम से भी मर्जी बुला लें। एक तरफ तो करजई जो है वो अमेरिका जाके अमेरिका को कन्विंस करने की कोशिश कर रहा है कि तालिबान को मैं बातचीत करूं, अच्छे तालिबान बुरे तालिबान जो भी बातचीत वहां पे हो रही है। दूसरी तरफ अमेरिकन भी ये समझते हैं, यानी ये अब वो कन्विंस्ड हैं इस बात पे कि जब तक हम इनसे गुफ्तगू नहीं करेंगे, कोई पॉलिटिकल सोल्यूशन नहीं निकालेंगे, हम आगे नहीं चल सकते। जहां तक पाकिस्तान का ताल्लुक है, उनके मैं समझता हूं कि सबसे ज्यादा उनको तकलीफ इस बात की हुई है कि एक तरफ सिक्योरिटी काउंसिल ने ईरान पे सैंक्शंस लगाई और यूरोपियन यूनियन ने ईरान पे सैंक्शंस लगाई, अमेरिका ने उन पर बड़ा दबाव डाला। दूसरी तरफ पाकिस्तान ने हिम्मत की, और मैं दाद दूंगा इस बात की कि अंडर प्रेशर नहीं आई हुकूमत, और जो उनके अच्छे काम है उनको कहना चाहिए कि अच्छे काम है। उन्होंने इसको एक तरफ रखते हुए पाइपलाइन का समझौता किया और सिग्नेचर्स किए। ये मैं समझता हूं कि पूरे वेस्ट के, और यही होना चाहिए। देखिए, रीजनल कोऑपरेशन जब तक नहीं होगी, अगर हम आपस में चाइना, पाकिस्तान, ईरान, तुर्की और ये फिर जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज हैं, यही एक तो आप बांग्लादेश को भी बीच में डालें, अगर हम रीजनल कोऑपरेशन करें, अगर हम अपने रीजन के अंदर, तो हमें किसी का इंतजार करने की जरूरत ही नहीं है। हमारे पास रिसोर्सेज भी हैं, हमारे पास मैन पावर भी है। ये बात भी आबिद शेर अली साहब की ठीक है कि आईएसआई, मैं तो ये कहता हूं कि अगर हमारे दुश्मन को हमारे जिस अदारे से तकलीफ पहुंचती हो, मैं समझता हूं उस अदारे को सलाम पेश करते हैं। हकीकत की बात, आईएसआई को सलाम पेश करते, आज की बात नहीं है ये। मतलब ये जब पाकिस्तान थोड़ा सा न्यूक्लियर हुआ है, जब से पाकिस्तान अपने पैरों पर खड़ा हुआ है, जब से हम उनके आगे झुके नहीं है इस मसले पर, अपनी सोवरेनिटी के और अपने मतलब दफा के मसले पर, उनको ये बड़ी सख्त तकलीफ है। वो उन्होंने कई कोशिशें की, मौजूदा हुकूमत के जरिए भी कोशिशें की। आपको मालूम है कि आईएसआई को जो है वो कर दें, रहमान मलिक साहब के मुताबिक किसी के भी मुतहद कर दें, आईबी के मुतहद कर दें, मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर के मुतहद कर दें। बात यह है कि देखें, हमें भी इस बात को असर नौ इस चीज का जायजा लेना चाहिए कि हम जो उनके कहने पर, देखें, पहले नॉर्थ वजीरिस्तान, अब वो हम पे प्रेशर डाल रहे हैं साउथ वजीरिस्तान, फिर जा रहे हैं साउथ पंजाब। यानी उनकी ख्वाहिश ये है कि पाकिस्तान जो है इसको मलिया मेड कर दिया जाए, फैला दिया जाए, इस चीज को फैला दिया जाए। यहां पे देखें कराची के अंदर क्या कुछ हो रहा है, टारगेट किलिंग्स हो रही हैं, आपस में फिरकावारियत वहां फैलाई जा रही है। और मैं ये समझता हूं कि इन तमाम चीजों के अंदर ये हमें काउंटर करने के लिए इसकी तमाम साजिश जो है वो अफगानिस्तान के अंदर, चाहे रॉ है, चाहे वो सीआईए है, चाहे वो मुसाद है, इनके आप इस बात का जायजा लें कि बगराम के अंदर एक ही प्रेमिसेस जो है ये तीनों एजेंसियां इस्तेमाल कर रही हैं, यानी एक ही प्रेमिसेस में इनकी इतनी आपस में कोऑपरेशन है पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए। तो हमें, बल्कि ये कौमी असेंबली के 2 मेंबरान यहाँ बैठे हुए, ये तो वजीर भी हैं, कि हमें इस पे एक अपनी पॉलिसी बनानी चाहिए। जिस तरह के कौमी असेंबली में से एक नेशनल पॉलिसी होनी चाहिए, एक मुश्तरका पहले भी करारदाद जो है, रेजोल्यूशन जो है सामने आ चुकी है 14 निकाती, उसका असर नौ जायजा लें। और देखें, जब आप कहेंगे कि अवाम हमारी ये चाहती है, उसके मुंतखब नुमाइंदे ये चाहते हैं, कोई मुल्क जो है वो आपके आगे खड़ा होकर नहीं आपको कुछ कहता। बिल्कुल सर, मेरी रहनुमा राजा साहब, 2 बातें जो है ना, एक तो चौधरी आबद शेर अली साहब का ये कहना है कि जो कुछ किया आप लोगों का किया कराया है, क्योंकि आपने जो वेस्ट जो है, अमेरिकन है या ब्रिटिशर है, आप उनके सामने इतने झुके हुए हैं कि वो इस किस्म की रिपोर्ट्स बनाकर आपको पेश कर देते हैं। दूसरा मेरा एक छोटा सा सवाल है, आप ये बताइए कि क्या वाकई सदर आसिफ अली जरदारी तालिबान के साथ मुलाकात कर चुके हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपके पहले सवाल का जवाब मेरे मोहतरम भाई हैं और हमारे ऑनरेबल कुलीग हैं जनाब शेर अली साहब, बहुत इज्जत है मुझे उनके लिए। ऑपोजिशन में है, वो ये पॉइंट ऑफ व्यू दे सकते हैं। जमहूरियत है, जमहूरियत का हुस्न ये है कि आपके जो स्पीकिंग पावर है उसको किसी तरह ना रोका जाए। मगर जहां तक इस चीज का ताल्लुक है कि जनाब प्रेसिडेंट साहब की कोई मुलाकात हुई है, इसको कैटेगोरिक हम डिनाई करते हैं। इसलिए देखिए, इसलिए क्योंकि पाकिस्तान बेहतरी की तरफ जा रहा है। जब तक इस रीजन में पीस नहीं होगा, रीजनल पीस नहीं होगा, तो तमाम फोर्सेस को ये समझ लेना चाहिए कि इंटरनेशनल पीस कभी भी नहीं आ सकता। अब मैं सबसे पहले तो फौज को इसलिए सलाम पेश करती हूं कि जो शहादतें हो रही हैं, जिस तरह वो लड़ाई कर रहे हैं बॉर्डर्स के ऊपर,
اور پھر جس طرح ان کو میں سمجھتی ہوں ایک بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ دیکھیے مائنڈ سیٹ کیا ہے. یہ رپورٹ کون ہے؟ یہ بندہ جس نے یہ رپورٹ دیا ہے, تھیسس لکھا ہے, لندن اسکول آف اکنامکس. دیکھیے تو پھر لندن کا ہی ہے نا. اس نے کوئی مائنڈ سیٹ لے لیا ہے, یا وہ بک گیا ہے ادارہ, یا اس ادارے کا کوئی شخص بک گیا ہے, یا کوئی ڈپارٹمنٹ بک گیا ہے جس نے پاکستان کو ٹارگٹ کیا ہے. دیکھیے مائنڈ سیٹ دیکھیں. ہماری کوئی ایجنسی ہو, فوج ہے, ISI ہے, ہم اس کے خلاف کوئی بات نہیں سن سکتے, یہ تو شور بات ہے. ہم آپس میں اپوزیشن, حکومت یا یہاں کے لوگ آپس میں جو بات کریں وہ قبول ہے, مگر اگر کسی کی بری نظر ہمارے کسی ادارے کی طرف ہوگی تو ہم اس نظر کو ختم کرنا بھی جانتے ہیں, اور انشاءاللہ پروٹیکٹ کریں گے. دیکھیے جمہوریت بڑی مشکل کے بعد آئی ہے, بڑی قربانی کے بعد آئی ہے, اور اس جمہوریت کو ہر طریقے سے ہمیں سیو کرنا ہے. جہاں تک یہ بات کی گئی ہے کہ جناب پریزیڈنٹ صاحب کو اس میں انوالو کرنے کی کوشش کی گئی ہے, تو یہ وہ مائنڈ سیٹ ہے جو پاکستان کو زخمی رکھنا چاہتا ہے. وہ یہ دیکھ رہا ہے کہ ایران کے ساتھ ہمارا معاہدہ ہو رہا ہے, چائنا کے ساتھ ہمارے اچھے تعلقات ہو رہے ہیں, ہم ایک بہتری کی طرف جا رہے ہیں. ہم نے آپ ایک اسٹیٹمنٹ دے رہی ہیں کہ چائنا کی وجہ سے IDPs اور ایران کی وجہ سے جو معاملات تھے IDPs کو ہم نے واپس بھیج دیا. یہ کہا جاتا تھا کہ اب یہ ڈسپلیس ہو گئے ہیں اور ایک انتشار رہے گا, مگر آپ نے دیکھا کہ جناب یوسف رضا گیلانی صاحب نے ریکنسیلیشن کی پالیسی پہ چلتے ہوئے, حالانکہ ہم کولیشن کی گورنمنٹ ہیں, یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو حکومت کی کامیابیاں ہیں ان کامیابیوں کی وجہ سے اب باہر والے گھبرا گئے ہیں, برٹشر گھبرا گئے ہیں, امریکن گھبرا گئے ہیں, یورپ گھبرا گیا, اور وہ اس قسم کی رپورٹ دے رہے ہیں صرف اس لیے کہ حکومت بڑی اسٹیبل ہو گئی ہے, معاملات صحیح ہو گئے ہیں, اور آپ کو بدنام کیا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہی, میں یہ کہتی ہوں کہ ایک مائنڈ سیٹ ہے. یہ مائنڈ سیٹ کہیں بھی ہو سکتا ہے جو پاکستان کو زخمی رکھنا چاہتا ہے, اور میں اس بات سے بالکل متفق ہیں. آپ ان کے دوست کیوں ہیں جی؟ اگر اس مائنڈ سیٹ جو ہر ملک میں پاکستان کو بدنام کرنا چاہ رہا ہے, آپ ان کے دوست کیوں ہیں؟ امریکہ کے کیوں دوست ہیں؟ ایک اچھی فورسز ہوتی ہیں, ایک بری فورسز ہوتی ہیں, اور یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ ملک سے ہی منہ موڑ لیں اور اس سے دوستی نہ کریں. آپ ایک گلوبل ولیج میں رہ رہے ہیں, اور جب آپ گلوبل ولیج میں رہتے ہیں تو ڈسٹینس میٹر نہیں کرتے. آپ کی پالیسی, آپ کو ایک چھوٹی سی میں انٹرپٹ کرنا چاہ رہا ہوں. آپ ایک کام کیجیے گا, آپ ایک کام کیجیے گا, آپ ایک کام کیجیے گا, آپ ایک چھوٹا سا کام کیجیے گا. قومی اسمبلی اور سینٹ میں آپ ایک کوشچن ایک چھوٹا سا ساتھ شامل کر لیتے ہیں نا, جو اس سے ذرا تھوڑی سہولت ہو جائے. آپ کو صرف یہ بتانا, آپ قومی اسمبلی اور سینٹ میں جا کے کوشچن ریز کریں کہ کون کون سے MNAs اور کون کون سے وزراء ایسے ہیں, بہتری کی طرف جا رہا ہے, اور کون سے وزیر اعظم ہیں جن کے بیٹے بچے لندن اسکول آف اکنامکس میں پڑھ رہے ہیں. دیکھیے اگر پڑھ رہے ہیں تو کوئی برائی نہیں ہے, اس کا کوئی سیکشن بک گیا ہوگا, یا اس کا وہ جو اس کا وہ ڈپارٹمنٹ ہے, یا وہ خود اگر پڑھ رہے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں اس کو بالکل صاف کر دوں یا ان کو کلیئر کر دوں. اگر کسی وزیر کا بچہ پڑھ رہا ہے, کسی MNA کا بچہ پڑھ رہا ہے, تو مجھے اس سے کوئی اختلاف نہیں. اس میں پروٹیسٹ کریں. آپ کہیے اپنے بچوں کو واپس بلوا لیں کہ ایک ایسے ادارے نے پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش کی ہے, وہاں پہ اگر کسی کا بچہ پڑھے, کسی وزیر کا, سینئر وزراء کا, پروٹیسٹ کرنی چاہیے, پروٹیسٹ کرنا چاہیے نا. ملک بدنام ہو رہا ہے. سوچ یہیں تک رہ گئی ہے, چھوٹی سوچ ہے, نہیں سوچ کو بڑا کریں نا. بڑا کرتا ہوں آج اس لیے بڑا کریں کیونکہ اس مائنڈ سیٹ کو دیکھیں. ہم نے آج یہ پروگرام نہیں چلا کے گھر چلے جانا, ہمیں پروٹیسٹ اس چیز پہ کرنا ہے کہ اس مائنڈ سیٹ کو بچوں کو واپس بلوا لیں. اس چیز کو دیکھیں آپ کہ کیا چیز ہٹ کرنا چاہ رہی ہے پاکستان پہ. تو یہ بڑا کلیئرلی میسج ہم دے رہے ہیں کہ آپ چلے جائیں. اب مائنڈ سیٹ کی میں مائنڈ سیٹ کا بتاتا چلوں. انہوں نے ایک ریزولوشن, جوائنٹ ریزولوشن پاس کی تھی. امریکہ نے جب ڈرون اٹیک کیے تھے, ٹھیک 10 منٹ کے بعد ڈرون اٹیک ہو گئے تھے. یہ مائنڈ سیٹ دے رہے ہیں. کیا ان کا فورن آفس پہ رول کیا پلے کرتا ہے؟ کیا انہوں نے کبھی پوچھا؟ اگر انٹرپشن کرنی ہے, انٹرپشن نہیں, میں نے سوال کیا آپ سے. میں سوال تو وہ کر رہے ہیں. نہیں, میں نے آپ کو میری سن نہیں رہے تھے, میرے کیونکہ سن نہیں رہے تھے. آپ شیر علی صاحب نے کہا شاید میری سن رہے. نہیں دیکھیے, اصل میں آج وجہ کیا ہوئی کہ لنڈن اسکول آف اکنامکس کا ایک
मामूली सा कौन है वो जो वर्ल्ड मैन या जो भी, उसने उठ के ये बात की, क्योंकि हम आपस में मुत्तहिद नहीं है ना, हम आपस में एक दूसरे को, कितना बड़ा यूनिट है मुझे बताएं, क्राइसिस स्टेट्स मैनेजमेंट यूनिट है जो इस किस्म की रिपोर्ट्स बनाता रहता है पूरी दुनिया में, और उनकी रिपोर्ट करके वो भिजवाते रहते हैं। गलत हो सकता है, मैं कहता हूँ गलत है, मैं ऑनेस्टली कहता हूँ गलत है, मैं कहता हूँ गलत है, पाकिस्तान के बारे में गलत है डेफिनेटली। बंदा भी खराब है, बंदा भी खराब है, उनका यूनिट भी खराब है, वो तालीमी इदारा भी खिलाफ है। मैं कह रहा हूं कि अपने वज़रा से कहें कम से कम अपने बच्चों के एक हफ्ते के लिए प्रोटेस्ट, बतौर प्रोटेस्ट कहें कि पूरा पाकिस्तानी कौम जो है वो एहतजाज कर रही है, हम अपने बच्चों को वापस बुलवा रहे हैं लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से। और जब तक वो इस रिपोर्ट पे वो माजरत नहीं करेंगे कि उन्होंने पाकिस्तान की तौहीन की, ये माजरत करवानी है जी, जब तक वो माजरत नहीं करेंगे कि पाकिस्तान की तौहीन